सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। देखो हर गली में रौनक है ना, हर घर के आगे बछड़े बंधे हुए हैं, इतने ऊंचे ऊंचे लंबे लंबे खूबसूरत, देख के तबीयत, ये रौनक है अल्लाह की तरफ से। यही तो बकरीद का मजा है, यही तो त्योहार है। देखो इस्लाम के अलावा जितने त्योहार है ना आर्टिफिशियल है, मसनूई खुशी है, ओरिजिनल नहीं है। हिंदू जो होली मनाता है, किस बात की होली है, क्या है, कह रहे पता नहीं किस बात की खुशी है, मुझे खुद भी अभी तक पता नहीं है। बस खुशी मनाओ, एंजॉय करने की कोशिश करो। ईसाई क्रिसमस मनाते हैं 25 दिसंबर को, किस बात की खुशी, ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे, तो आज थोड़ी पैदा हुए हैं, वो तो पैदा हुए हुए उनको 2100 साल गुजर चुके हैं भाई। ये जो सालगिरह की खुशी है मसनूई खुशी है। पैदा तो उस वक्त हुआ था ना जब बच्चा पैदा हुआ था, उस वक्त इंसान खुश होता है। 1 साल के बाद क्या करूं मैं, हो गया तो आज का दिन पैदा हुआ, तो आज का दिन ये 2021 है आज, और पैदा हुआ था 1990 में पैदा हुआ था ये। तो ये खुशी होती नहीं है, खामखा की मनाई जाती है। और शादी पे भी लोग 1 साल के बाद केक काट रहे होते हैं, हालांकि मुझे पता है उस दिन तो उनको अफसोस होता है। एक सरदार जी बैठे हुए फिल्म देख रहे हैं और रो रहे हैं, रोए जा रहे हैं। किसी ने कहा कोई रोने का सीन होगा, सरदार जी से पूछा कौन सी फिल्म देख रहे हो, कह रहे अपनी शादी की वीडियो देख रहा हूं भाई मैं शादी की वीडियो देख रहा हूं। तो इस्लाम की जो 2 ईदें हैं ना, वो हकीकत में क्या है, खुशी के दिन। पहली ईद क्या है, रमजान के रोजे खत्म। कितना अजीब लुत्फ महसूस होता है यार, खाने पीने की क्या मिल गई छुट्टी। 1 महीना ना खा सकते थे ना पी सकते थे, रमजान की तरावी है, इतनी लंबी लंबी नमाजें, और सारा फिर एतकाफ वालों का 10 दिन अपने आप को बाउंड करके मस्जिद में बैठ जाना, बार बार देखना चांद कब नजर आएगा, ठीक है ना। और 1 महीने नाश्ता भी गया, निस्वार भी गई, पान भी गया, गुटखा भी गया, सिगरेट भी गई, और सुबह का नाश्ता भी गोल, दोपहर का लंच भी गोल, शाम की चाय भी गोल, सारा स्केड्यूल आउट हो जाता है। और 1 महीने बाद कैसा पतला होना शुरू हो जाता है, कमजोर होना शुरू होता है। एकदम छुट्टी मिल जाती है, चांद नजर आ गया, और कल क्या है, कल रोजा नहीं है। नेचुरल खुशी है, खा रहे हैं उस दिन, इतना अच्छा लगता है, खाने में मजा आता है। तो रूहानी खुशी भी होती है, जिस्मानी भी। रूहानी ये होती है कि खुदा ने हमसे बड़ी इबादत करवा ली, हमारे रब ने इतनी बड़ी। आम दिनों में 1 रोजा रखना कितना मुश्किल काम है यार, कितना मुश्किल काम है। सोचता रहता है आदमी, क्योंकि सब खा रहे होंगे, आपका रोजा है। अल्लाह रमजान में हिम्मत दे के पूरे महीना कंटिन्यू रोजे रखवाता है, पूरे महीने तरावी पढ़वा लेता है। मरे से मरा आदमी भी ज्यादा कुछ ना कुछ इबादत कर ही लेता है रमजान में। तो ये खुशी होती है यार, हमसे अल्लाह ने गन पॉइंट पे इबादत करवा ली है, चलो हम नहीं भी चाहते थे, काम करवा लिया, इसकी खुशी होती है, रूहानी खुशी है। और एक जिस्मानी खुशी के खाने पीने की छुट्टी। 1 महीना डाइटिंग के बाद किसी मरीज को जब इजाजत मिलती है ना, फोड़ सकते हो, तो आप देखो उसकी खुशी का आलम क्या होगा। और हमारी 1 महीना डाइटिंग आम डाइटिंग नहीं है, मरीज को तो बहुत सारी चीजें खाने की इजाजत होती है, 2-4 चीजें डॉक्टर रुकवा देता है, और हमें ना पीने की इजाजत और ना खाने की इजाजत। और 1 महीना ये स्केड्यूल चलता है, रूटीन चलती है, उसके बाद छुट्टी मिलती है, तो मजा नहीं आएगा क्या। फिर भी किसी को मजा ना आए तो वो पागल आदमी है। वो क्या है, वो पागल है। दूसरा बकरीद में, बकरीद की भी खुशी ये ओरिजिनल खुशी है। कई दिनों से कुर्बानी की बातें शुरू, जानवर लाना शुरू, उनकी सेवा हो रही है, उनको खिला रहे हैं, ये नेचुरल है। जिस आदमी को जानवरों से मोहब्बत नहीं है, वो अपनी फितरत और नेचर पे नहीं, वो आर्टिफिशियल मसनूई जिंदगी में है। समझते हो, ये मसनूई जिंदगी। आपको पता है माहिर नफ्सियात कहते हैं कि जानवर पालने वाले लोगों में नफ्सियाती बीमारियों में मुब्तला होने का अंदेशा कम होता है। समझते हो। और कुत्ते पालना ना शुरू कर दो, कुत्ते पालना इस्लाम में जायज नहीं है, हराम जानवर है, उसमें रूहानियत नहीं है। ये जो हलाल जानवर है ना, जिसमें अल्लाह ने बरकत रखी है, इनके दूध में, इनकी, कुरान क्या कहता है, वमिन अस्वाफिहा व औबारिहा व अशआरिहा, इनके ऊन में, इनके सूफ में, इनके बालों में, इनकी खालों में तुम्हारे फायदे हैं, इनके दूध में, हर चीज इनकी इस्तेमाल होती है। तो इससे क्या है, हलाल गोश्त मिलता है इंसान को, इन जानवरों से मानूस होता है इंसान। तो कितने दिनों से पालना शुरू कर देते हैं। बच्चों की खुशियां देखो, नाचते फिर रहे हैं गलियों में, कलाबाजियां खा रहे हैं, हमारी गाय कब आ रही है, हमारा दुम्बा कब आ रहा है। अपना दुम्बा नहीं होता, दूसरे के दुम्बे से दिल बहलाना शुरू कर देते। और फिर जब गाय जानवर ज़बा होता है, कितना गोश्त खाने को मिलता है, ये ताजा गोश्त है। तो इसमें रूहानी खुशी क्या,
کہ اللہ نے ہم سے ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو زندہ کروا لیا. ہمیں ہر بال کے بدلے میں اللہ نے ایک نیکی دے دی. یہ کون سی خوشی ہے؟ روحانی خوشی. یہ بھی خوشی ہے. مسلمان اس میں بھی خوش ہوتا ہے، یار اللہ نے اتنا ثواب کا کام کروا لیا ہم سے. نمبر 2، گوشت انسان کی خوراک میں سب سے لذیذ ترین خوراک ہے. وہ اتنی وافر مقدار میں مسلمان کو بقرعید میں ملتا ہے کہ اتنی وافر مقدار میں عام طور پہ پورا سال نہیں ملتا. اور اتنا تازہ، اتنا فریش میٹ، اتنا بہترین. اور اس میں کمال کی بات یہ کہ اس گوشت کی نسبت کس کی طرف ہے؟ اللہ کھلا رہا ہے. ہٹو بچوں، اللہ تو دال بھی کھلائے، دیکھو پورے سال بھی اللہ ہی کھلاتا ہے. نسبت اپنی طرف نہیں کرتا کہ یہ میری طرف سے الگ سے دعوت ہے، یہ میری طرف سے الگ سے کیا ہے؟ ضیافت ہے. اس لیے کہ یہ تو اللہ نے رزق تو سب کو دینا ہے. لیکن بقرعید میں اللہ نے روزے رکھنے کو حرام کر دیا. کیوں حرام کر دیا؟ کہ میری ضیافت سے اعراض لازم نہ آئے. آج میں نے دعوت کی اور تو کم بخت روزہ رکھ کے بیٹھا ہوا ہے، اس کا اپنا مزہ ہے. صحیح ہے نا؟ تو یہ گوشت ہمیں ڈائریکٹ، کیونکہ ہم جو جانور ذبح کرتے ہیں ہم نے تو قربان کر دیا نا. اب یہ ہمارا تھوڑی ہے، کس کا ہے یہ؟ قربانی کا مطلب آپ نے اللہ کو دے دیا. اب اللہ کہہ رہے ہیں میری طرف سے کیا ہے؟ پرمیشن ہے. تبھی جب اللہ پرمیشن نہیں دیتا تو ہم نہیں کھاتے. حج میں دم کے طور پر جو جانور ذبح ہوتا ہے اس کا گوشت آپ نہیں کھا سکتے، لیکن جو شکرانے کا جانور ہے اس کا گوشت کھا سکتے. اللہ کہتا ہے شکرانے کا ہے تو کھاؤ، اب تمہیں میری طرف سے اجازت ہے. تو بڑی خوشی ہوتی ہے گوشت بھی، اور گوشت کی نسبت کس کی طرف ہے؟ اللہ کی طرف. تو یہ مسلمانوں کے جو تہوار ہے نا، یہ سچی مچی کی خوشیاں ہیں. اور کمال کی بات، جو ہٹو بچوں قسم کی بات ہے، دنیا میں جتنے مذہب کے تہوار ہوتے ہیں سب میں بے حیائی کا عنصر کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہوتا ہے. شرابیں چلتی ہیں، زنا ہوتے ہیں. مسلمانوں کے تہوار میں نہ شراب ہے اور نہ بولو زنا، بلکہ عبادت سے شروع ہوتے ہیں. عید صبح شروع ہوتی ہے کس سے؟ نماز سے. نماز سے شروع ہوتی ہے. پھر ایک سنت کو زندہ کیا جاتا ہے حضرت ابراہیم کی. تو سنت میں بے حیائی تو نہیں ہوگی نا، وہ تو دعائیں پڑھ کے ہوگی. قربانی کے ذبح کے وقت دعائیں پڑھی جاتی ہیں، الحمدللہ عیاشی نہیں کی جاتی. تو مذہب بھی ہے، لطف بھی ہے، روحانیت بھی ہے، اور کیا چاہیے بھائی آپ. تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب ہمیں کوئی عید منانے کی ضرورت نہیں، اللہ نے ہمیں خود سے 2 عیدیں دے دی ہیں. تو اب ہم کوئی اور تہوار نہیں منا سکتے. اللہ نے ہمیں، ہر قوم کی ایک عید ہوتی ہے، ہماری کتنی ہے؟ 2، اور دونوں ہٹو بچوں ہیں، دونوں ہٹو بچوں ہیں. تو بچوں کو بھی جو ہے نا زیادہ ہٹو وٹو نہ کیا کریں. ہٹو بچوں جانور کے پاس جانے دیں ان کو. آپ نے تو زندگی خشکی میں گزار دی، نہ دمبا پالا، نہ بکرا پالا، نہ گائے پالی، پرسنالٹی میں ہی لگے رہے، 3 پیس سوٹ اور ٹائی میں مصنوعی زندگی گزار کے برباد کر دی اپنے آپ کو. بچوں کو تھوڑا سا انجوائے کرنے دو، سمجھتے ہو؟ اور بچے پیدا کرو گے تو انجوائے کریں گے. وہ ایک آدھ بچہ انجوائے نہیں کرتا، ایک آدھ بچے کو بچہ نہیں کہتے، اس کو تو ایک کہتے ہیں ایک اتفاق سے، ڈارون کے نظریے کے تحت ہو گیا. ٹھیک ہے نا؟ تو بچے تو گھر میں بھرے ہوئے ہوتے ہیں بہن بھائیوں کثرت سے، وہ خوش ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو باتیں سناتے ہیں. اس کا دمبا دیکھا، ہم تو بچپن میں اتنا انجوائے کرتے تھے اپنے کزنوں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ. اب اس کا بچڑا دیکھا بالکل پخروٹ قسم کا بیل آیا ہے. تو بچے کیسا انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. تو گھر میں بچے ہوں گے تو زندگی میں مزہ ہوگا. مصنوعی زندگی میں اللہ نے لطف نہیں رکھا. 3 پیس سوٹ ٹائی پہنے آفس جانے سے پہلے، گھر میں آ کے اس کو اتار دیں. ٹھیک ہے نا؟ ہر جگہ ہر چیز اچھی نہیں لگتی. تو جانور پالے، اس میں تواضع ہے، اس میں عاجزی ہے، اس میں انکساری ہے، اور ڈپریشن سے بھی آپ باہر نکلو. یہ تکبر انسان کی کھوپڑی کو خراب کرتا ہے. سمجھ رہے ہو؟ انسان کی کھوپڑی کو خراب کون سی چیز کرتی ہے؟ ہنسی مذاق والا آدمی ڈپریشن میں نہیں جاتا، اور جس کے میں تکبر ہوتا ہے وہ ہنسی مذاق، ایک تو چھچورا پن ہوتا ہے وہ غلط ہے، لیکن ایک طبیعت میں خوش مزاجی، جس کے تکبر ہوتا ہے وہ خوش مزاج نہیں ہوتا، وہ ہر وقت ناک پہ مکھی بٹھا کے رکھتا ہے.